औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परिशाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आप तो हमें हमेशा खुश रखे, बादल के बड़ी शोर तो सब चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि ज़ाहिर है जी ये व्यूज़ का चक्कर है। हमारी ऑडियंस जब देखती है फिर एकदम से देखना छोड़ देती है, तो फिर जितने यूट्यूबर होते हैं ज़ाहिर उन्हें पता होता है हमारे इतने व्यूज़ आएंगे तो इतनी अर्निंग होगी, फिर उन्हें कुछ ना कुछ और करना पड़ता है कि कहीं ना कहीं फिर सर बंदे को फोड़ना पड़ता है। तो वही बात है कि आपने सही कहा कि मैविश तो भूल गई, ज़ाहिर मैविश बढ़िया बना भूलती तो क्या करती। तो उधर फिर देखा कि अनाया फातिमा को याद था और वो कैसे कह रही है तूने टिंड नहीं कराई, मैं तुम्हारी टिंड कर दूंगा। तो मैं हंस रही थी वही कि वो बच्चे ने वो हरकत की है। कहते हैं ना बच्चे मन के सच्चे, कि जिन्हें जो बात कही जाए ना तो वो कर देती है बात। तो बाकी थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। आपने कहा कि जब वो चीज़ें उठा रहे थे तो मैविश ने मना नहीं किया। तो अब देखे ना, इसने अगर नहीं भी मना किया तो चलो, पहले वो बाहर मतलब कि वो क्या है वो भी गलत कर रही थी कि बंदा जहाँ भी कुछ ना कुछ पकाता है खाता है जो भी है उस जगह को साफ़ करता, तो वो भी जहाँ दिल करता था इतने गंद में चूल्हा रख के बैठ जाती थी। जहाँ दिल करता था वो माशाल्लाह से जहाँ वो मधानी रख के दूध वो जो दही से में से मक्खन निकालना वो करना, तो हर चीज़ एक सलीके से अच्छी लगती है। वो इधर वाला जहाँ वो किचन के सामने बरामदी बनी है वो थी। उसके बाद इधर देख लें आप, इधर वाले एरिया है जहाँ गैरेज बना, गैरेज के साथ किचन बना, किचन के साथ इतनी अच्छी वो जगह है। तो मेरे पर जैसा बंदा होना तो आराम से उसको साफ़ सुथरा करके पानी का छिड़काव करते हैं ना, तो वहाँ से मिट्टी नहीं उठनी थी। उसको उतनी देर तक जब तक छतें नहीं ना पड़नी थी उसको यूज़ कर सकती थी। लेकिन हम देख लें माशाल्लाह कितना एरिया हो गया। सुबह जहाँ वो बैठ के अपने उधर जो किचन वाला हिस्सा वहाँ बर्तन में वॉश कर रही थी, जहाँ उसने पाइप लगा के तो बर्तन धोने लगी है। तो फिर उसने एक लोग मना करते हैं ना, नाराज़ होते हैं कि पानी ज़ाया ना करो, फिर उसने एक कढ़ाई पानी का भर के, तो फिर मुझे लगता है बाहर जो उन्होंने बन रहा था सीमेंट तो चला गया शर्मा के, तो वहाँ फिर पानी भेज दिया। मैंने कहा चलिए अच्छी बात है, वो बंदा इतने से पानी 2 कढ़ाइयों में भर के ना तो उसमें भी बंदा वॉश कर सकता है। ज़ाहिर है जब पानी थोड़ा हो तो बंदा हर चीज़ को मैनेज करता है, वैसे भी पानी ज़ाया करना गुनाह है। तो फिर उसके बाद ये हुआ कि सुबह जहाँ हमने देखा कि वो जो सेन है जहाँ बैठ के वो चारपाई के ऊपर कपड़े काट रही थी, तो वहाँ देख लेना वहाँ चूल्हा भी और साथ में वो मधानी रखी हुई है, जहाँ अब आजकल इनका लवेरा है ना, जिस तरह वो बच्चा बार बार कहता था कि अम्मी मक्खन कड्डो, मम्मा तुसी भी मक्खन कड्डो, मुइज़ नूं बड़ा पसंद आ। तो वही मैंने उस वक्त भी बात की थी कि चाचे के घर भी था रोज़ाना मक्खन निकल रहा था और दादी के घर भी। तो जैसे मैं कल मेरा बोल रही थी लै दादी के घर नहीं जाना तो कितने जाना वा, तो इदा तो इधर देखो 2 तो कहते हैं ना माशाल्लाह 3 बेटों में से अभी 2 के बेटे हैं, बाकी जवेद की भी इतनी बेटियाँ माशाल्लाह 3 और उसकी 1, तो फ़िलहाल तो अभी है ही नहीं। अल्लाह ताला सब बे औलादों को सब औलाद करे, बेटियां दे बेटे दे, नेक फरमाबरदार सालिया औलाद अता फरमाए जो माँ बाप के लिए सदका जारिया बने। तो मेरे बेटे को भी और फ़ियाद और जितने हमारी फैमिलियों में बच्चियों की शादियाँ हुई अल्लाह पाक सबको नेक फरमाबरदार सालिया औलाद अता फरमाए, जिनके हैं उनको ज़िंदगी दे, सेहत दे, नेक बनाए, आमीन सुबह में इसी दुआ के साथ। तो फिर देख लें अब माशाल्लाह उनके घर है तो अब उधर नहीं है, लेकिन इनकी भी गाय ने दी है, बच्ची दी है। वो बता रही थी ना मेरा उस दिन के गाय ने बच्ची दी। अच्छा सुबह की मैं आपको बात बताती हूँ। फिर जाते हैं उस्मान की तरफ ज़रा, तो मैं भी सोच रही थी कि उस्मान ने भी घर शुरू कर लिया, तो अभी तक ये इनका उधर फेरा नहीं पड़ा। तो ये हमने देखा कि सुबह रोटियां बना रही है, जहाँ सबसे पहले बैठी है हुमैरा रोटी बनाने के लिए, तो वो तवी पे भला सुबह सुबह एक रोटी आप बनाते हो, तवी पे भी इतना बालन ज़ाया करते हो, तो वही 2 बंदियाँ बैठ जाया करें ना तवे पे और एक रोटी डालती जाए दूसरी घी लगा के उतारती जाए। तो उधर मैं पहले हुमैरा ने एक रोटी बनाई तो उसने कहा मैं मेरे से हाथ सड़ के मैं नहीं पका सकती, अम्मी तू इधर आ। तो फिर वो कहती समाविया कहती मैं आती हूँ, समाविया आई है, समाविया ने एक रोटी डाली है तो वो भी उठ गई, वो भी उससे भी नहीं रोटी बनी, और तो आसिया से तो कभी बननी नहीं है रोटी, तो फिर कभी तवी पे बनाई नहीं। हाँ तो नई पराठे बना रहे थे ना, सुबह सुबह का टाइम था, वो इसको यूनिफॉर्म में मैंने देखा तो नाश्ता करना था क्योंकि, लेकिन इनके इतनी धूप आई हुई थी ना कि मतलब आपको पता है ना कितनी जल्दी दिन निकल आता है। तो फिर उसके बाद उनकी अम्मी जानी, तो वही मैं कह रही थी माँ ही होती है, तो उन्होंने आके बड़े अच्छे तरीके से रोटियाँ बनानी शुरू की हैं, साथ में घी लगा रही हैं।
اور ایک ایک مطلب روٹی تو میں وہی کہتی ہوں اتنا وقت ضائع کرنا، اتنا بالن ضائع کرنا، روٹی ایک ایک بنانا، اور یہ کوئی ادھر پھر رہی کوئی ادھر پھر رہی ہے، تو جو روٹی بنا رہی ہوتی ہے چلو اس کی اتنی سپیڈ تیز نہیں ہے کہ وہ اتنے پیڑے بنا لے، تو پھر جو یہ پھر رہی ہوتی ہے یہ ساتھ میں پیڑے بنا کے دیتی جائے نا، ظاہر ہے ماشاء اللہ سے اتنا بڑا ٹبر ہے، تو ہم لوگ تو خود تبھی پہ روٹیاں بناتے تھے، تو ایسے کرتے تھے نا پہلے 3-4، اور جہاں پہ سارے مطلب ماں بیٹھی ہوئی نا تو آتے بھی سارے وہاں پہ ہی ہے، ماشاء اللہ وہاں پہ ہی سارا ڈیرا ظاہر لگا ماں ہے۔ کے پاس ہی آنا ہوتا ہے نا، تو وہ 3-4 پہلے پیڑے بنا لینے نا، پھر ساتھ ساتھ ایک ایک روٹی ڈالتے جانا، اور ایک ایک جو ہے بناتے جانا پیڑا بنا کے ساتھ ساتھ، تو ایک دم سے ایک ہی پیڑا بنانا اور ایک ہی روٹی ڈالنی، جب تک یہ روٹی ہم لوگ تو وہ جو ہوتا ہے نا رومال کے ساتھ اچھی طرح دبا کے روٹی بنایا کرتے تھے، اور یہ لوگ ہیں یہ سیک کے اسے سیکتے ہیں، وہ کہتے ہیں اس سے روٹی نرم بنتی ہے، ہر بندے کا اپنا طریقہ ہوتا ہے روٹی بنانے کا، لیکن میں کہتی ہوں ٹائم یہ توے جتنا ہی لگاتی ہے جتنا، تو میں کہا لوگ آسیہ تو صرف سیکتی ہے، وہ پکاتی پکوتی کوئی نہیں ہے، تو آج میوش نہیں تھی نا تو بندے بدلے گئے، نہیں تو میوش ہو تو میوش جو آرام سے روٹیاں بناتی رہتی جتنے بھی لوگ ہیں، کل آپ نے دیکھا نا جب پائے بنے ہیں تو پھر پایوں کے ساتھ اس نے بنایا سارا، تو جی عثمان کے گھر کیسے جا سکتے تھے، جب لڑائی جھگڑا اس کے ساتھ ہوا تو وہ اس کا مائکہ تھا، اور اس کی امی نے بھی 2-3 باتیں کی تھی کہ ظاہر ماں ہے تو انہیں دکھ لگتا پہ یہ وہ، تو ادھر گھر تو ماشاءاللہ سٹارٹ ہو گیا ہے، کل میں ان کا بھی دیکھ رہی تھی، اب تھمبنیل دیکھا کہ سریا اور چیزیں وغیرہ آ گئی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے اپنی توفیق دے اپنی بارگاہ الہی سے، کیونکہ ادھر تو لوگ ویسے ہی نہیں چھوڑتے کسی کو، دینے والے بولے نہ بولے، جو دوسرے ہوتے ہیں ان کو بڑا دکھ ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے ویوز ہی اتنے آئے، کیونکہ یہ سب سے بڑی طاقت ہے آپ لوگوں کا، ہمیں دیکھنا، چیز لے کے دینا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، وہ تو ظاہر ایک بندہ بیچارہ لے دیتا تو دوسرے 10 اس کو باتیں سنانے والے بیٹھ جاتے کہ لوگ دینے والے کو بھی اور لینے والے کو بھی، تو اس وجہ سے نا اللہ تعالیٰ نہ ہی کسی سے لینا پڑے، اور یہ ہے کہ جو ہے کہ ویوز اتنے اچھے آ جائیں کہ چلیں ہر بندے کی اپنی ضرورت پوری ہو جائے، تو اب یہاں صلح ہو گئی ہے نا، ظاہر ہے اس نے پھر جا کے سوری کیا جو بھی، اچھا یہاں کسی نے کمنٹ کیا تھا کہ جب علی ویر ٹنڈ کرنے کے بعد آیا تو میوش نے کہا چلو یہاں سے دفع ہو جائے، میرے خیال میں اتنی بڑی بات میوش نہیں کر سکتی، علی ویر تو ویسے ہی کھا جائے اس کو، آپ کو پتہ ہے نا علی ویر کہتا پھر میں وہ جواب دیتا ہوں نا، جب وہ گیا وہ کہہ رہا تھا کہ میرے کو نا کوئی یہو جی نا گل منہ چ نکل جائے کہ پھر میرے اگے جہاں بھی آوے تو میں انہوں اگوں کون پتن کر دے، مطلب میں بڑا بد لحاظ بندہ، ہر بندے کو پتہ ہے، تو میوش کی اتنی اوقات نہیں تھی، ایک تو آپ کو پتہ ہے سارے سسرال والے علی کی بہت عزت کرتے ہیں، اور دوسرا بات کسی لالچ میں ہی صحیح کہ اس نے چینل بنوا کے دیے، گرو کروائے، جو بھی کروایا، ہر بندہ کہتے ہیں نا آنکھ کھاتی اور جو ہے منہ کھاتا اور آنکھ شرماتی ہے، اور کہتے ہیں نا کسی کا دینے والا ہاتھ ہے، کوئی دینے والا ہاتھ ہوتا ہے تو جو لینے والا آنکھیں تو اس کی نیچی ہوتی ہیں نا، پھر وہی حساب ہے، ہر بندے کو پتہ ہے کہ چلا زمینوں سے پوری نہیں پڑنی تھی، یہ ساتھ میں چینلوں کا سلسلہ بنا ہے تو ماشاءاللہ سے اتنے بڑے گھر سٹارٹ ہوئے تو بن بھی گئے، نہیں تو آپ کو پتہ ہے چھوٹے چھوٹے جو کسان ہوتے ہیں ان کی بیچاروں کی تو پوری ہی نہیں نہ پڑتی، آپ کو پتہ ہے کتنا پیاز بتا رہا ہوتا ہے، جب یہ کسان تھے تو علی ویر کا ایک کمرہ تھا اور اس کے دونوں بھائیوں کے کچے گھر تھے، یاد ہے نا؟ ہاں پتہ ہی ہے، ادھر بھی تو انہوں نے مطلب کہ پہلی پیمنٹ پہ انہوں نے پتھر وغیرہ لگوایا تھا نا، ٹسو جو بولتے ہیں، السلام علیکم بولو، آپ نظر ہی نہیں آ رہے ہو بیچ میں، کھڑے ہو کے بولو نا، کھڑے ہو کے بولو، السلام کیسے ہے، ٹھیک ہے، چلو چلو، تو پھر یہ ہوا کہ نا اب ماشاءاللہ سے دیکھ لیں، جاوید نے کہتے ہیں نا الف تو لا کے یہ تک بن گیا ماشاءاللہ سے، ماشاءاللہ تعالیٰ تعالیٰ ان کو پر وہ اتارا تھا میرے پاس نا 40 سے 45 لاکھ تھا، اور میں نے مستری مزدوروں سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ تمہارا بہت اچھا تیار ہو جائے گا، پر مجھے نہیں لگتا، مجھے لگتا ہے 50 سے 60 لاکھ تک لگے گا میرے ہو گھر سکتا پہ، ہے، کیونکہ جی جتنا بڑا گھر بنا رہے ہیں تو پھر اتنا ہے بھی نا، تو ہر چیز کو دیکھنا، ابھی تو انہوں نے ٹھیکہ کیا ہوا نا، اب مجھے لگتا ہے وہ بیٹھک کسی کو میں نے ہبا کی دیکھی نا، جب وہ بتا رہی تھی کہ پاپا ایڈا وڈا ٹیئر تے، پھر انہوں نے کہا کہتی ہاں اے ہن ساڈا نے ایڈیاں وڈیاں دیواراں وہاں تے سونا لگتا پیا، وہ اپنے باپ کے ساتھ وہ کھڑی ہو کے بات کر رہی تھی، ظاہر ہے بچے ہیں نا، میں نے کہا تھا نا بڑے گزارا کر لیتے ہیں، بچے نہیں گزارا کرتے، جب وہ رشتہ داروں کے خاص کر پھپھیوں کے چاچاؤں کے گھر دیکھتے ہیں یا ماموں کے تو خالہوں کے، تو پھر ان کے دل میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا کر دے، اور بچے ہیں ظاہر ہے بچیاں بڑی ہو رہی تھی تو خواہش تو ہوتی ہے نا ہر انسان کی، چاہے کوئی غریب ہے امیر ہے تو اللہ تعالیٰ کے دینے سے پوری پڑتی ہے، چلے کل کو بچیاں بھی جوان ہوں گی پھر شادیوں میں لگ جائے گا، 3 بچیاں ہیں تو 2 تو بڑی ہیں نا، تو چلو گھر بن جائے گا، تو میں کہتی اس سے بڑی نعمت ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ گھر آج کے زمانے میں بنانا بڑا مشکل اور بڑا ضروری ہے، ان کا تو یہ ہے نا
कि इन्होंने इधर गुजारा कर लिया, नहीं तो अगर शहरों में आए तो किरायों पे अगर बैठे हैं तो कभी घर नहीं बन सकता आपका। जब आपने 20-25 हज़ार हर महीने का निकालना है ना, तो समझे ना कभी कोई घर बना सकता है, नहीं बना सकता। तो फिर ये हुआ कि उधर उस्मान का घर माशाल्लाह से शुरू हो गया हुआ, तो अब इधर सुलह हो गई है ना, जैसा भी हुई है सुलह महविश ने की है या जो भी किया है, तो उधर फिर जाके अब उस्मान भी आएगा, वो भी लेके जाएगा। फिर अब सारा सुबह शाम उधर वीडियो बनेगी, उधर सारा कुछ होगा। फिर अब अली भी नक्शा भी बना के देगा। तो बात वही है कि कोई कहते हैं ना, जब काम करे तो दीवार से भी मशवरा ले लें, ये एक बड़ों की कहावत है, क्योंकि अकेला बंदा वो कर नहीं सकता। कहते एक कल्ला थे 2 11, कि मतलब जब एक होता ना अकेला होता, और जब 2 मिल जाते हैं तो वो 11 बन जाते हैं, 2 को 11 बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी अच्छा ही कोई मशवरा देता तो अच्छा ही देता, उसको भी पता है कि अगर मैं अच्छा मशवरा दूंगा तो मेरी तारीफ़ रहेगी, अगर मैं बुरा मशवरा दूंगा तो लोग मुझे बुरा। टिंड वाली बात देख लें, जितना वो अच्छा कर जाता है, ये टिंड पे क्या हुआ है, अब तक तबसरा हो रहा है। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में रखिएगा याद। आप हमारे दुआ में तुम्हारे साथ होते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।